अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मसूद खालिद आपकी खिदमत में हाज़िर है अपने यूट्यूब चैनल से। व्यूअर्स, आज की जो ये वीडियो है ये ख़ास तौर पे जो कपल्स हैं, शादीशुदा, नए शादीशुदा ख़ास तौर पे, या जो लोग शादी करने जा रहे हैं नियर फ्यूचर में, या लोग ऑलरेडी शादीशुदा हैं भी, ये मर्दों औरतों इन दोनों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। मैं इसमें कुछ ऐसी वजूहात के ऊपर बात करूंगा जिनकी वजह से शादी के कुछ अरसे के बाद, ये शादी जो एक बहुत ही प्यार मोहब्बत से शादी होती है, वो कुछ शादी के कुछ ही अरसे के बाद वो प्यार ख़त्म क्यों हो जाता है शादी के अंदर, ठीक है, मियाँ बीवी में। और बाज़ औक़ात तो वो लड़ाई झगड़े की तरफ चीज़ें चली जाती हैं और फिर तलाक़ पे चीज़ें भी पहुंच जाती हैं। तो और ये इस कदर ज़्यादा हो गया है आजकल कि मैंने सोचा कि उसके ऊपर कुछ बात ज़रूर की जाए। देखिए, उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। शादी, सबसे पहले हम शादी जब करते हैं तो उसकी मेन रीज़न क्या होती है शादी की? अट्रैक्शन। अट्रैक्शन जो है उससे प्यार पैदा होता है, जिसको हम प्यार का नाम एक्चुअली तो दे लेते हैं। वो होती है बेसिकली दो लोगों के साथ की आपस में अट्रैक्शन। और ख़ास तौर पे मर्दों की सूरत में तो ये 100% अट्रैक्शन ही होती है। अब आपको हो गया अट्रैक्शन, जिसको आपने प्यार का नाम दे लिया, आपने कर ली शादी, ठीक है। आप देखें ना, शादी अट्रैक्शन कैसे पैदा होती है? एक दूसरे के साथ आप देखते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं, ठीक है। आपको वो बंदा की सबसे पहले तो उसकी शक्ल, उसकी बॉडी टाइप वो पसंद आती है ना, जो आपके जहन में जो भी आपने एक अपनी पसंद का मेयार बनाया हुआ होता है हर बंदे ने, उसके मुताबिक वो एक दूसरे को, दो लड़का और लड़की पसंद करते हैं। और ये सिंगल एक रीज़न होती है। बाकी वो लड़के की क्या आदत हैं, लड़की खाना पका लेती है या नहीं, कैसा पकाती है, और एंड ऑल दीज थिंग्स, आदत वगैरह, ये जब तक आप एक दूसरे के साथ नहीं रहते उस वक्त तक एग्जैक्टली आपको पता नहीं चलता। और एक और बात ये होती है कि शादी से पहले ज़ाहिर है आप थोड़ी देर के लिए कभी कभार मिल लेते हैं, लेकिन 24 घंटे साथ रहना एक बिल्कुल डिफरेंट बात होती है। अब वो अट्रैक्शन आपको अच्छा लगा, लड़के को लड़की अच्छी लगी, लड़की को लड़का अच्छा लगा, आपने कर ली शादी। अब शादी के बाद जो वो अट्रैक्शन जो देख के एक दूसरे को पसंद किया गया था ना, एक बॉडी थी लड़के की सर्टन टाइप की जो लड़की को पसंद आई, उसकी पर्सनैलिटी, लड़की की एक खूबसूरत बड़ी पतली सी, वो फिल्में शिल्में देखते हैं लोग तो उस तरह की हीरोइन टाइप पतली सी बड़ी खूबसूरत सी लड़की वो पसंद आई, शादी हो गई आपस में। अब शादी के कुछ अरसे के बाद क्या होता है कि हम ले लेते हैं फॉर ग्रांटेड शादी को, कि बस अब शादी हो गई है, अब हम ये समझते हैं कि हम जो मर्ज़ी कर लें, ये जो प्यार हमारा था ये कभी ख़त्म नहीं हो सकता। ऐसी बात नहीं है। आपको उस अट्रैक्शन को, ख़ास तौर पे, बाकी चीज़ें वो बाद में आती हैं, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात यह है कि उस अट्रैक्शन को जो कि शादी से पहले आपके दरमियान पैदा हुई थी, उसको आप बरकरार रखने की कोशिश करें, उसके लिए मेहनत करें। अब होता क्या है कि शादी के कुछ ही अरसे के बाद मर्द भी, लेकिन ख़ास तौर पे जो औरतें हैं, वो जो कि एक बड़ी हीरोइन टाइप पतली सी लड़की देख के स्मार्ट सी खूबसूरत सी जिसके साथ लड़के ने शादी की थी, कुछ अरसे के बाद खा खा के पराठे और पता नहीं पकौड़े और समोसे और बैठ बैठ के वो जो पतली सी खूबसूरत सी हीरोइन टाइप लड़की थी वो बन चुकी होती है पता नहीं कुछ और ख़ास तौर पे अगर कुछ एक आध बच्चा पैदा हो जाए तो उसके बाद तो फिर कुछ कहानी, यानी मजाल है कि ख़ास तौर पे जो औरतें हैं वो कुछ थोड़ा सा अपनी फ़िज़ीक का ख्याल ही रख लें, शादी के बाद कुछ थोड़ी सी एक्सरसाइज कर लें। एक्सरसाइज, अच्छा जी चलें, मान लिया हमारे माशरे में हमारे कोई इतने पार्क्स भी नहीं हैं, बाहर जाना भी कुछ अजीब लगता है हमें, फलाना भी है, गर्मी भी होती है, ये भी होता है, वो भी होता है। आजकल यूट्यूब, लोगों ने फ़ोन हाथों में पकड़े हुए हैं, टीवी लैपटॉप्स हर घर में मौजूद हैं। यूट्यूब आप खोलेंगे तो आपको हज़ारों की हिसाब से जो है वो सिंपल एक्सरसाइजें लड़के लड़कियां सिखाते हुए वहाँ पे मिल जाएंगे फ्री में। आप वो लगाएं, उनको फॉलो करें, कमरे के अंदर करें, आप अपने कोई लॉन वगैरह है घर का जहाँ पे कोई आपको नहीं देख रहा है, आप वहाँ पे ज़बरदस्त किस्म की एक्सरसाइज कर सकते हैं और अपने आप को स्मार्ट रख सकते हैं। थोड़ा खाने को ध्यान दें,
کے اوپر کوئی ہیلدی تھوڑا سا یہ تیل بھری چیزیں پراٹھے شراٹھے جو ہیں وہ ان کو تھوڑا کم کریں نا مہربانی کر کے. وہ اپنے فگر کا خیال تو رکھیں. پیٹ بڑا ہوا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ جی وہ جو ہسبینڈ جو پیار کرتا تھا شادی سے پہلے وہ اب پیار کہاں چلا گیا ہے؟ بھائی پیار وہ جس لڑکی سے اس نے کیا ہے وہ تو اب پتہ نہیں کیا بن چکی ہے. اب میں اس کا کوئی دوسرا نام تو نہیں لینا چاہتا, ذرا لڑکیاں مائنڈ ہی نہ کر جائیں. تو وہ اٹریکشن ختم ہو گئی. تو پیار, وہ اٹریکشن کا نام ہی تو پیار ہوتا ہے, اور پیار کیا ہوتا ہے؟ تو اٹریکشن ختم ہوگی تو پیار بھی ختم بھائی. اب وہ پھر کہتی ہیں کہ وہ جو ہسبینڈ ہے وہ پتہ نہیں باہر یہ وہ کر رہا ہے, فلانا کر رہا ہے اور انٹرسٹ لے رہا ہے دوسری. بھئی آپ جس کو وہ لے کے آیا تھا وہ تو اب وہ پتہ نہیں کیا بن گئی آپ. تو اس لیے, اور مردوں کا بھی یہ بالکل ان کو بھی یہ خیال رکھنا چاہیے اپنی فزیک کا, ایک دوسرے کے لیے محنت کرنی چاہیے اور اپنے آپ کو سمارٹ رکھنے کی شادی کے بعد کئی سال بعد تک ٹرائی کرنی چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کوئی فلمی ہیروئنوں کی طرح وہ پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں ان کو چھوڑیں, لیکن اپنے آپ کو سمارٹ رکھا جا سکتا ہے, کیوں نہیں رکھا جا سکتا؟ آپ یہ اس دنیا میں کوئی کھانے کے لیے آئے ہوئے ہیں صرف, اور بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہے ہیں صوفوں پہ, اتنے جو ہے وہ موٹے ہو چکے ہیں آپ. تو سب سے پہلے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ تو ہے یہ کہ وہ اٹریکشن اگر آپ جو آپ نے ایک دوسرے کو دیکھ کے قائم کی تھی وہ اپنی جو باڈی سٹرکچر ہے, اپیرنس, وہ آپ نہائیں دھوئیں سمارٹ رہیں اپنے آپ کو, تو وہ تو آپ کو رکھنا ہے برقرار. سب سے پہلی شرط یہ ہے, یہ آپ کو کوئی آج تک یہ بتایا ہی نہیں ہوگا کسی نے, جو کہ پیار کی کمی اور پھر لڑائی جھگڑے پہ وہ چڑچڑا پن سا شروع ہو جاتا ہے. آپ دیکھنے میں ایک دوسرے کو اچھے نہیں لگیں گے بھائی, تو پیار کدھر سے ہوگا؟ ٹھیک ہے جی. دوسرا اب یہ ہے مسئلہ کہ شادی کے بعد ہمیں حقوق تو اپنے یاد رہ جاتے ہیں لیکن فرائض ہمیں نہیں نا یاد رہتے. مرد کہتا ہے کہ ہر وقت سوچتا ہے کہ بس وہ بیوی کے جو میری طرف حقوق ہیں وہ پورے کرے, وہ یہ بھی کرے وہ بھی کرے ہر وقت, لیکن اپنے فرائض کوئی نہیں ہے یاد. بیوی بھی یہی, بس وہ مرد شادی ہو گئی ہے اب کیا ہونا ہے, بس بیٹھو کھاؤ پیو موٹے ہو جاؤ, چھوڑو. سمارٹ تو شادی پہلے اور کے لیے رکھا ہوا تھا نا, اب کیا ضرورت ہے؟ تو فرائض اس کے علاوہ وہ کہتی ہے کہ مرد کے حقوق میرے فرض سارے پورے کریں, میں اپنے حقوق کوئی نہ پورے کروں. تو یہ ایک اور بڑی یہ ریزن ہوتی ہے. تو آپ جو ہے وہ ایک دوسرے کے حقوق بھی پورے کریں, اپنے فرائض جو ہیں وہ بھی آپ اگر ذہن میں رکھیں گے. یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جی نمک پتنی سالن میں کم ہو گیا تو نمک ڈال رہو یار, اور اس میں کیا مسئلہ ہے؟ لڑائیاں ہو رہی ہیں, نمک کم ہو گیا تو زیادہ ہو گیا, نمک ویسے ہی صحت کے لیے اچھا نہیں ہے, تو کم ہو گیا تو اچھا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ سمپل سی, میں نے ایک اور بہت ساری دوسری جو مختلف قسم کی ریزنز ہیں وہ تو آپ ادھر ادھر سنتے رہتے ہوں گے مختلف لوگوں کی زبانی, لیکن یہ جو ایک مین پوائنٹ ہے نا کہ لوگ اپنے آپ پہ توجہ دینا چھوڑ دیتے ہیں شادی کے بعد, خاص طور پہ عورتیں, وہ پھیل کے پتہ نہیں کدھر کی کدھر چلی جاتی ہیں شادی کے 2-4 سال کے بعد, ینگ قسم کی لڑکیاں. تو اپنے آپ کو سمارٹ رکھیں. اور بے شمار وجوہات کے اوپر بڑی لمبی بات ہو سکتی ہے لیکن میں ان کی طرف نہیں جانا چاہ رہا فی الحال. میں صرف اس ایک پوائنٹ کے اوپر رہنا چاہ رہا ہوں اس ویڈیو کے اندر. اور آپ اپنے آپ آپس میں ڈائلاگ, اگر کبھی لڑائی ہو بھی جاتی ہے ٹھیک ہے تو کوئی نہیں, اس کے بعد بیٹھ کے لڑائی کے بعد اینالائز ضرور کریں کہ جو ہماری کچھ جب 2-4-5 دن کے بعد بے شک جب معاملات ٹھنڈے ہو جائیں گے تو بیٹھ کے اینالائز کریں کہ وہ کس پوائنٹ پہ لڑائی ہوئی تھی, کیوں ہوئی تھی, کس میں کیا غلطی تھی. جب تک آپ اینالائز نہیں کریں گے آپ اس لڑائی میں سے کچھ پازیٹیو نہیں نکال سکیں گے اور آگے نہیں بڑھ سکیں گے اور آگے ان غلطیوں سے نہیں بچ سکیں گے. تو یہ بھی ایک اور اینڈ پہ میں نے کہا ایک اچھا سا پوائنٹ ایڈ کر دوں. تو امید ہے کہ آپ میرے بتائے گئے جو ایک ٹپس ہیں 1-2 ان پہ عمل کریں گے اور اپنی شادیوں کو انجوائے کریں گے, ان کو انجوائیبل بنائیں گے, ایک دوسرے کے لیے اٹریکٹیو رہیں گے اور اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو.